आई ओकड़ा सौदा पजर और नन प बाजार द मिने सबाब नवी दा सौदा कम सौदा च द नन रा सर मुकश्ता च द हुजूर अलैहि सलाम प खत्म नबूवत बांधे अजीब खबर अदा द मुल्क द कम हालात न तेरीगी दुनिया द कम हालात न तेरीगी पदे हालातों के वक्त हुजूर प खत्म नबूवत बांधे हमले द हुजूर प नामूस बांधे हमले अब या च कम दे सो यो दावत फिक्र वर्का वो आगे मुलियानोला आगा मुलियानुला च पन्नन से खबर बांधे द मल्क द ज़ालिमान और द जाबिरान सिफतु न कई और दागी द पारा तो आगाने ग्वाड़ी अब या वाला जड़ आगाने कई अब या चकम दे पागे मसनोई जड़ आगानों के दागी द पारा चकम दे दागी द पाक दामने के से कई टोल कौमे चकम दे सकी टोल कौम बदियानत की टोल कौम चकम दे अगस्त की मुजरिमान की अब अजमुंगला खुदा यो वज़ीर आज़म देर नेक रा करे दे जदाग सड़ी न चकम दे सकोमा दा मुतालबम कोमा और दे कौम तम वेमा चदा से चेहरे मुँह पे जने सरफ यो सो जड़ागानो मसनूई उख को बांधे चिकम में अब इंसान दे इंडिया द डमो दागी वीडियो गाने उगूरी अब यागी सर खबर की आगे तलाश की चिता जड़लियू और तादा चल खड़े वो मावे चराश तपोस दे कम आया अगत द हुजूर द खत्म नबूवत दा दुमर वे मसला नखकारीगी आया अगता आसिया मलूना रे हाशो अगता दा मसला खारा नशवा द हुजूर प खत्म नबूवत बांधे डाका और ज़ेदा अगता दा मसला खारा नशवा जज़क वे मा इज्जतमंदो ददे मशरानो ददे वज़ीर आज़म और ददी चकम दे कुर्सो और ददे न दगेर चापेरा तावेदो वालो चिकल मो पकबर की दी ब्या मुदाखलत पकार नाराजी ब्या मुख हुजूर बांध गैरत कड़ी पकार व आगा राजी लिहाजा इज्जतमंदो ददा से खालको न मुकम्मल कुर्बान जान वसात है जिसोक सिर्फ और सिर्फ जमाफ्ता पसीनों के द मुल्क और कौम द गद्दारानो द हुजूर द इज्जत और द नामूस द गद्दारानो द कादियानानो द हिमायतियानो द मिन अचवलो द पारा इस्तेमालीगी द मोहब्बत अचवलो द पारा इस्तेमालीगी अल्लाह जल्ल जलालुहु दे मुंग ददा से नाम नेहाद मुलियालो न वसाती अल्लाह दे मुंग ददा से नाम नेहाद आस्तानो न वसाती चिकमे आस्ताने सिर्फ द हुजूर अलैहि सलाम द इज्जत और द नामूस पर दुश्मनानो पर से लगियावी और आगी हिमायत न कई और ब्या चकम दे द हुजूर द इज्जत और द नामूस खबर राशि और आगे द पारा कुम मिशन चटोल दुनिया तस्लीम की द दुनिया गुस्ताखान तस्लीम की चिक पदे वाक़ी मुंग द टोलो न ज़िया तैयार दा अगर ददा के जमात न दा दुई लगियाशी और सिर्फ द आगे नमक हलाल वलो द पारा द हुजूर द आगे गुलामानो खिलाफ साजिशुन शुरू की द हुजूर द आगे गुलामानो खिलाफ आगा मैदान तराउजी न द खत्म नबूवत पर खबर बांधे द जुमातुन न स्पीकरी कोशिश हुए मगर सा आवाज़ पोरता नशो पर मीलाद बांधे 2016 और 17 के 70,000 मुकदमे जोड़े शुए सा आवाज़ पोरता नशो जुमातुन था जुमे मुनजुना पिंजो तरागलल सा आवाज़ पोरता नशो व खत्म नबूवत हलफनामा के तरमीम शो आशकान जानून कुर्बान करो मालून कुर्बान करो ता उल्टा मुखालफत को ता आवाज़ पोरता न को हुजूर अलैहि सलाम पर खत्म नबूवत बांधे ब्याडा की उगरजे दे ता आवाज़ पोरता न को माला जवाब राख दा कम तसव्वुफ दे दा कम सूफी दे च अगद इस्लाम बांधे हमला कीगी अब अगर पट मखनास्ती बल्कि उल्टा मुखालफत कई दा से खल्क बारके द नन्ना अवया का लौड़ान दे आशिक सादिक फरमाई लीदी चाहे अफसोस नन प दौरान द जहालत हर जे जोड़ शुद पिरान तिजारत जे पजे पिरान जोड़ कर दुकानुना खरसवी प मुरीदान इबादत आओ तपोस से न द पीर द सिफत उकड़े द लंगर बेकरी शोरो दर तसिफत और प जहान के न लंगर से कमाल शो कि प हर कमाल उकड़ो फौकियत कि प हर कमाल उकड़ो फौकियत न पलार द इस्लाम की कुर्बानी की न बलदार द इस्लाम का भी हिजरत गुलामे के प फ़ख्र भी आगुस्ते खुबागान औ चौहे द करामत जद दास पीर इस्लाम तहराने गम मुरीदान रा तशमारी विलायत न पीर अगदे जे प शर मुस्तकीम भी खबर प मारिफत और हकीकत द इस्लाम न कुर्बानी द पेशवी पट मखनकीनी पशान द औरत द स्याले कदम तल पसपिन मैदान हुई द हजरत द शरीयत गटी इज्जत हगा सो खलक हम नन प जहान शदे सो कसान अल्लाह वर करे दे हिम्मत
او کینو مخلم نو خلق به وی چې طرفدار دی او زما غرض خو دی نیک نصیحت. دا عاشق صادق د نن شپې ته یا کال وړاندې دا خبره کړې ده. افسوس دا دی چې سره په دې خبرو باندې چې زما هغه فلاني مشر دا کړي هغه فلاني مشر دا کړي موږ هغه خبرې پرېږده. مشرانو په خپل ځای الحمدلله هر چا خدمات کړي دي. موجوده دور راواخله موجوده وخت راواخله. آیا ته د قادیانیت له حمایت کې سپورټ ورکې د کفارو د ګستاخانو د هغې په سترګو کې چا سترګې ورکړې د هغې خلاف دی صرف د ذاتي بغض و عناد په وجه باندې میدان ګرم کړی دی. زه یم هر څه رستو وغورځوه تا ته م عزت میلاو دی د حضور د خاطره میلاو دی ما ته م عزت میلاو دی د حضور د خاطره میلاو دی. زما لاسم خلق زما په وجه نه ښکلی د حضور په وجه ښکلی او د اسلافو چې کوم قربانۍ کړي دي په هغې نوم باندې خلک د دې خاورم قدر کوي. نو چې په کوم نوم چاته عزت میلاو شي مونږ باندې به چا څه کړی وي مونږ له به چا ولې لاس خول کړی وي مونږ له به چا ولې عزت را کړی وي په مونږ به چا ګډې بېزې هم نه وې سرولې خو چې دا دومره عزت را کوي د حضور په نوم باندې را کوي نو چې کله د هغې نوم خبره شي نو بیا هر مؤمن مسلمان له پکار دي چې د هغې درد خاورو نه ځان هم قربان کړي خپل استانه او خپل پټکې هم قربان کړي او دا خبره اعلان وکړي چې عزت د حضور د قدمونو دی چې زما د حضور عزت وي زمونږ عزت دی او چې د حضور عزت نه وي نه دې رانه پیر د عزت تمه کوي نه دې وزیر اعظم د عزت تمه کوي نه دې رانه یار او دوست د عزت تمه کوي نه دې رشته دار او تره د عزت تمه کوي. عزت د هغه چا دپاره دی چې څوک د حضور د درد خاورو عزت کوي.